नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िरके आपस में उलझ पड़े हैं। इंजीनियर को ये दिखाते दिखाते कि हम एक दूसरे के साथ हैं और मुत्तफ़िक हैं तुम्हारे मामले में, लेकिन एक दूसरे के ख़िलाफ़ हैं। इसी तरह का एक इशू अब उठा है और वहाबी उलमा को, जो बरेलवी उलमा हैं, उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया है, बल्कि गुस्ताख़ रसूल भी कहा। वो कौन से उलमा इकराम हैं? आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। अहले सुन्नत शरीफ जरूर हैं मगर बेगैरत नहीं। जब मस्जिद अहले सुन्नत की है तो उसे किस लिए एक दूसरे फिरके के सपुर्द किया जा रहा है? और फिर उस मस्जिद में अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो लिखा हुआ था उसे फाड़ा गया, मस्जिद की तौहीन की गई है और उसका जो सटे लिया गया था अहले सुन्नत की तरफ से, अभी वो मुद्दत बाकी है और उसकी भी खिलाफवर्जी की गई है। इसलिए हमारा लाहौर की उस अथॉरिटी से मुतालबा है कि कबल इसके कि अहले सुन्नत तुमसे नोच के अपना हक लें, तुम वो हक अहले सुन्नत के सुपुर्द करो और मस्जिद या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाबी अहले सुन्नत को दी जाए। दुख व तासुब का मुकाम यह है कि रात को फकत मस्जिद के तनादे को अपने साइड पे करने के लिए भाई आफत शामिल ज़हीर और हसन मदनी का इल्जाम लगा देना तो इधर साले कि लोग दरूद सलाम की तौहीन की, साथ मेरी भी तस्वीर लगा दी गई, फांसी के फंदे मेरे गले में डाल के पूरे इंटरनेट पे फैला दी गई। आज भी मैं जलाली साहब को इस बात का चैलेंज देना चाहता हूं। तुम कहते हो वहां पर दरूद सलाम की तौहीन की है, अल्लाह के फजल करम से मस्जिद के मिंबर के ऊपर मौजूद हूं, अल्लाह तबारक व तआला का कलाम हमारे हाथ में, हम तो सिर्फ मौजूद ही नहीं जब मस्जिद को डीसील किया गया, तो तुम फिर भी हमारे ऊपर इस बात की इल्जाम लगाना चाहते हो। तालू नदु बनाना व बनाकुम, पर जाओ तुम अपने बेटों को लेके आओ, अपने बेटों को लेके आते हैं, तुम अपनी औरतों को लेके आओ, हम अपनी औरतों को लेके आते हैं, तुम अपनी जानों को लेके आओ, अपनी जानों को लेके आते हैं। सुम्मन नबतइल फनजल लानतुल्लाहिल कादिबीन, फिर मुबाला करते हैं कि जिसने दरूद सलाम की तौहीन की हो, हज़रात गिरामी कदर तुम्हारी ज़ुर्रियत भी आ जाए, तुम्हारे अगले पिछले भी आ जाए, इस बात को साबित नहीं कर सकते। हमारे मुतालबात आपके सामने हैं। हम आपको बारहा ये कह चुके हैं कि अहले हदीस देवबंदी और बरेलवी इत्तेहाद एक तस्बीह की तरह हो चुका है, एक कुव्वत और ताकत बन। और अभी देखें, इस वीक में इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इनकी 24 मस्जिदें लाहौर में सील कर दी हैं गवर्नमेंट ने अहले हदीसों की, और वो जेन्युइन की हुई है एक टेक्निकल रीजन की वजह से। दूसरी तरफ बरेलवी कह रहे हैं कि ये मस्जिदें हमें दें, उन्होंने लदा से अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। बुज़दिली का हाल ये है, ये गले फाड़ने वाले मुझे कादियानियों को एजेंट कहते थे, मेरा नाम लेके मुझे धमकियां लगाते थे, जलील हुए। जिन्होंने इनकी मस्जिदें हथिया ली हैं उनका नाम भी नहीं ले रहे। एक मकतबा फिक्र, उसकी एक जमात, और सीधी तरह को टीएलपी थुन सके तो हटा आके, जिन्होंने मस्जिदें छीन ली उनका नाम भी नहीं ले रहे। और जो तुम्हें हाफिज़ाउल्लाह कहे, तुम्हारी मस्जिदों में चंदे दे, अहले हदीस के मनहज को 24 कैरेट सोना कहे, फिर क्या अहले हदीस को नहीं, वो बनु उमैया का खिदमत गुजार है। मनहज अहले हदीस जो अहले सुन्नत का मनहज है, जो असहाबुल हदीस का मनहज है, जो कुरान और सुन्नत और अहले बैत का मनहज है, उसके साथ इतनी दुश्मनी कि उसका नाम लेके कभी जहन्नमी, कभी कादियानी, कभी यहूदा नसारा का एजेंट तुझे सड़कों पे घसीटेंगे। और जुर्रत इनकी देख लो, टीएलबी का नाम भी नहीं ले सक रहे, साद रिजवी का नाम नहीं, एक जमात, उनका अमीर, एक जमात वालों ने दावा बोला, हमने एफआईआर कटवाई, हमारे बंदे पकड़ के ले गए, उस जमात ने कब्जा कर लिया। सलाम है जी बरेलवियों को, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे, सीधा उन्होंने इनके नाम लिए हैं। इब्तिसाम ज़हीर, तू किस मुंह से जाती उमरा में जाके धरना देगा? तुम लोगों का तो बड़ा साजिद मीर जो है वो पिछले 35 साल से सेनेटर है। बरेलवियों ने नाम भी लिया और इनको घर तक पहुंचा दिया। तुम लोगों की तौहीद कहां गई? बुज़दिलो, बहादुर तो फिर बरेलवी निकले। इन लोगों की हालत देखें। अब ये मिस्कीन सी शक्लें बना के, कल भी इन्होंने पब्लिक प्रोटेस्ट किया जी हमारी मस्जिद में, वापस तो उनको नहीं लबड़ियां, झगड़ा होना है, ये मुझे पता है, क्योंकि वो कानून ही ऐसा बना हुआ है, उसके तहत वो बरेलवियों को मिलेंगी। ज़ियाउल हक के दौर में ये कानून पास हुआ था कि जिस इलाके में जिसकी मेजॉरिटी है मस्जिद उसको मिलेगी। अगर कोई हाउसिंग कॉलोनी बनेगी ना तो रेफरेंडम होगा। जिनकी, अब बरेलवी तो है ही इतने ज्यादा, तुसी ते आटे नमक हो, तो अनु कौन पूछता है? मेजॉरिटी तो इन लोगों की है। आज भी रेफरेंडम होगा, मस्जिद तो उनको मिल जानी है। फिर ये क्या करेंगे? तो फिर कुछ दो वाला मामला होगा। फिर वो कह रहे हैं जी
ہم پہ الزام لگایا ہے ڈی آئی جی نے لاہور کے کہ یہ ہمیں قادیانی کہتا ہے. بالکل صحیح ہے, تم کہتے ہو اسے قادیانی. تم نے میرے خلاف جو ویڈیوز بنائی تھی نا, اس میں تم نے کہا ہے کہ پولیس کے ادارے میں, ایجنسیز میں قادیانی ہے جو انجینئر کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور ان دنوں انہوں نے دھرنا دے کر زبردستی میرے خلاف ایف آئی آر کٹوائی تھی ڈی آئی جی کے آفس کے باہر. وہ ایف آئی آر پھر چلی گئی سائبر کرائم میں اور فارغ ہوئی. لیکن اس وقت انہوں نے گن پوائنٹ کے اوپر سمجھ لے ایک طرح سے ایف آئی آر کٹوائی تھی. جب بعد میں فارغ ہوئی تو اس نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ جی یہ لوگ جو ہے نا وہ انجینئر سے ملے ہوئے ہیں, اور کہا یہ قادیانی ہے جو اداروں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور انجینئر کو سپورٹ کر رہے ہیں. اب وہ جو ڈی آئی جی تھا وہ قادیانی نہیں تھا, وہ بریلوی جی. انہیں دا مانڈو لا چھڑیا, انہیں کیا تم انہوں قادیانی کیا تک پھر تیرے میں کیا کرنا. تو دیکھو یہ ہے واللہ خیر الماکرین ومکروا ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین. جس طرح اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی امپائر کھڑے ہونے سے پہلے رومنز اور پرشینز کی ایسی لڑائی کروا دی تھی, ایگزیکٹ اس دن رومن امپائر دوبارہ غالب آئی تھی جس دن غزوہ بدر ہوا تھا پرشین امپائر پہ. اس سے پہلے پرشین امپائر جو ہے وہ ان پہ غالب آ چکی تھی. آپس میں لڑ کے اتنے کمزور ہو گئے تھے کہ جب مسلم امپائر کھڑی ہونے کی باری آئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو آپس میں لڑا کے اتنا کمزور کر دیا تھا کہ مسلمانوں نے جرموک میں رومن امپائر کو اور قادسیہ میں پرشین امپائر کو ڈھیر کر دیا. تو آج دیکھیں انہوں نے چال میرے خلاف چلی تھی, قادیانی قادیانی کہہ کے پولیس کے آفیسرز کو انہوں نے پکڑ کے انہوں نے مانڈو لاچا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے پتر قادیانی کیا ان قانون دے تحت آؤ نہ تھوڑے کوئی مسیتیاں کتوں آئی ہیں, اتنے تے بادی نہیں ہے, بادی تے بریلویاں دی ہے, یعنی کہ ان کی یہ ہوتا ہے. تو میں کہہ رہا تھا شکر ہے مولویوں کو کوئی ہڈی مل گئی ہے, آپس ہی لڑتے رہن, میرے تو ٹلے رمن. جاؤ غزہ دے نام دے ہوتے آرام دے چندے کٹھے کرو, آپے کھاؤ, ساتھیوں نو کھلاؤ, میری جان چھوڑ کے رکھو, منو چپ کر کے کام کرن دیو. ان مسیتیوں تے بھی لڑتے رہو تسی. لیکن جرت دیکھ لو, نام نہیں لے رہے. میرے لیے کیسے نام لینے کے لیے شیر ہوتے ہیں. تو میں آپ کو کلیئر کٹ بتا دوں کہ اہل حدیث نے جو گڑھا میرے لیے کھودنے کی کوشش کی تھی نا, ہاں اس میں نہ صرف یہ گرے بلکہ اوپر مٹی بھی ڈل گئی ہے اور کتبہ بھی لگ گیا اور اس پہ لکھا ہوا ہے 2812 صحیح بخاری, تقتلہ الفئۃ الباغیہ یدعوہم الی اللہ ویدعونہ الی النار. افسوس اے عمار, تجھے ایک باغی جماعت قتل کرے گی, تو انہیں اللہ اور جنت کی طرف بلائے گا, وہ جماعت تجھے جہنم کی طرف بلا رہی ہوگی. معاذ اللہ. ہاں انہوں یہ نہیں پتا کہ معاذ اللہ ہوتا ہے یا معاذ اللہ ہوتا ہے. تو یہ ساری باتوں کے جواب میں نے دیے ہوئے ہیں. تو ابتسام کی بھی انشاءاللہ باری آئے گی اس کی پوڈ کاسٹ کی. رہے حنیف قریشی صاحب تو وہ تو بھگوڑے ہوئے ہیں, انہوں نے تو صرف اس دن تقریر کی تھی, سوال تو ابھی باقی ہیں. اسی لیے بھٹی صاحب کی نئی ویڈیو آئی ہے, انہوں نے کہا کہ ابھی انہوں نے مجھے انٹرویو دینا ہے پوڈ کاسٹ, جو انہوں نے سوالوں کے جواب دینے ہیں, اور 18 سوال ہیں. اور وہ سوال پہلا ہے کہ تھانوی رسول اللہ کے بارے تھوڑے کے خیال ہے. ہاں چشتی رسول اللہ دے اے مفتی حنیف قریشی کہتے ہیں کتاباں بدل گیا نے, ایک کہتے تھانوی رسول اللہ بھی بدل گیا. ہائے ہائے کتنا مزہ ہے. اور اگر یہ بدلا ہوا نہ مانے, اس کو کفر کہہ دے, پھر جو بندی تو اڑک چمر کر دیں گے اور کہیں گے چشتی رسول اللہ بھی کوئی نہیں بدلیا. اور مفتی طارق رسول صاحب نے کہہ دیا کوئی نہیں بدلا ہوا, انہوں نے غلط کیا, ایسا کروانا نہیں چاہیے تھا. لیکن آپ نے یہ کس طرح ایک دوسرے کے خلاف بول رہے ہیں, جھگڑ رہے ہیں. ان کا یہی حال ہے, شروع سے ان کا یہی حال ہے, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. وہ تو انجینئر کے جب خلاف ہے نا تب یہ متفق ہو جاتے ہیں, یعنی کہ قرآن و حدیث کی جب بات آتی ہے نا تو پھر یہ متفق ہوتے ہیں, ورنہ ان کا یہی حال ہے. ایک دوسرے کو یہ کافر بھی کہتے ہیں, ایک دوسرے کو یہ اور بھی بہت ساری باتیں کہتے ہیں اور گالیاں بھی بکتے ہیں. اسی طرح سے یہ گستاخ رسول کہتے ہیں. بس یہی ان کی بات ہے کہ یہ فرقہ, ہر فرقہ سمجھتا ہے کہ ہم ہی وہ فرقے ہیں جو جنت میں داخل ہوگا, باقی جو سارے ہیں وہ کافر ہیں. انجینئر صاحب کا کہنا ہے کہ فرقہ ہونا ہی نہیں چاہیے. ایک مسلمان جو ہے, جو مومن ہوگا اور دین اسلام پر چلنے والا ہوگا, قرآن پر عمل کرنے والا ہوگا, وہ جنت میں جائے گا. ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم.